बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, बिलाखिर पीका एक्ट जो है वो मंजूर कर लिया गया और अब काला कानून इसको किसी ने नहीं कहना। किसी ने ये नहीं कहना कि ये हुकूमत जो है ये फार्म 47 की हुकूमत है। कोई बिल्कुल भी ये ना कहे कि ये लोगों का मैंडेट चोरी करके आए हैं, ये किसी और पार्टी को हरा के नहीं, किसी और पार्टी को नुक्कर पे लगा के आए हैं, ये कोई नहीं कहेगा। क्योंकि अब जो भी ये बात करेगा वो 3 साल के लिए जेल जाएगा या 20 लाख रुपया जुर्माना देगा। तो जनाब, बहुत से सवालात इस एक्ट पे उठते हैं, लेकिन वो पार्टी जो जमहूरियत का झंडा लहराती थी, अब उसके ऊपर से जमहूरियत का डंडा जो है वो सिर्फ बाकी रह गया और झंडा उड़ चुका है। डंडा हाथ में रह गया इनके और जनाब झंडा ऊपर से उड़ गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ जरदारी साहब ने आज दस्तखत कर दिए और वादा खिलाफी के बाद दस्तखत किए। वैसे तो आपने देखा कि जनाब बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो बड़े नारे लगाते हैं, लेकिन लेट याद आता है उनको। कभी वो कहते हैं कि इस्लामाबाद में बैठे बाबुओं को क्या पता कि अब मईशत जो है वो इंटरनेट पे चलती है, अब जनाब इंफ्रास्ट्रक्चर सड़कें नहीं है, अब इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर है। बाद में वो इस तरह की बातें करते हैं सिर्फ लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए। इन लोगों ने अपनी सारी कंपेन एंटी पीएमएलएन की और जब हुकूमत बनाने का वक्त आया तो तब उन्हीं के साथ जाकर चिपक गए। और फिर उनकी हर मामले के अंदर 26वीं आईनी तरमीम हो या फिर मुद्दत मुलाजमत की तोसी वाला बिल हो, कोई भी मामला हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत का पूरा पूरा साथ दिया है। लेकिन बाद में तनकीद जनाब बिलावल भुट्टो साहब को याद आ जाती है करनी, जहां पे अपना कोई मफाद निकालना हो, अपने लिए कुछ मराहत बढ़वानी हो, वहां पे आपको तनकीद याद आ जाती है। वैसे आप सदारत भी संभाल के बैठे हैं, वैसे आपने 2 गवर्नर भी अपने बनाए हुए हैं और 2 वजीर आला भी अपने हैं, लेकिन आप हुकूमत का हिस्सा नहीं है। और आज जनाब जमहूरियत का निकाब उतर चुका है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुंह से और आसिफ जरदारी साहब ने जनाब सदर पे उस बिल पे बतौर सदर साइन कर दिए जनाब। और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने यकीन दहानी करवाई थी साफियों को भी कि जनाब मेरी बात हुई आसिफ जरदारी साहब से और उन्होंने यही कहा कि जनाब वजीर दाखिला साहब वापस आएंगे तो जो पार्लिमानी सहाफ़ी हैं उनके साथ बैठेंगे और फिर उसके बाद कुछ टाइम के लिए इसको मौखर करते हैं, कुछ डिसाइड करेंगे, फिर साइन करेंगे। और जो पाकिस्तान JUI फे के कामरान मुर्तजा साहब हैं, उन्होंने इस बात की तस्दीक भी की कि जी बिल्कुल ऐसे ही है। आसिफ जरदारी साहब ने ये यकीन दहानी करवाई थी, लेकिन उन्होंने अब साइन कर दिया। अब ये सारा कुछ बड़ी उजलत में किया गया। कौमी असम्बली में बिल आया, किसी ने नहीं पढ़ा, किसी को एतमाद में नहीं लिया गया और वहां पे साइन करवा दिए गए। और उसके बाद सेनेट के अंदर भी ये जनाब सेनेट की कमेटी को भेजा गया और फिर सेनेट में भी ये बिल पास हो गया, जिसपे फैसल वाडा साहब जो हैं वो भी कह रहे थे कि जी मैं तो सिगरेट पीने गया, वापिस आया तो बिल पास हो गया। और उसके साथ साथ जो हुकूमत के अपने सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने भी इस बात को तस्लीम किया कि ये उजलत में पास किया गया बिल है। तो फिर कोई तो पीछे वजह होगी कि इतनी जनाब इन्होंने उजलत में ये बिल पास किया। फिर वजीर आजम साहब क्या फरमा रहे थे आज, मौलाना फजलुर रहमान साहब का उनसे भी राब्ता हुआ। फजलुर रहमान साहब ने कहा कि जनाब मुतनाज़ा पीका बिल की सदर ममलकत की जानिब से तौसीक को वादा खिलाफी करार देता हूँ। अमीर JUI ने पीका कानून से मुतल्लिक खदशात वजीर आजम के सामने रख दिए। मौलाना का शहबाज शरीफ से मामले में मुदाखलत करने पर जोर, वजीर आजम ने मामला खुद देखने की यकीन दहानी करवा दी। तो जनाब वजीर आजम की भी उतनी ही वैल्यू है जितनी आसिफ जरदारी साहब की है। और जैसे आसिफ जरदारी साहब ने इस पे साइन किए हैं, वजीर आजम साहब ने भी उस पे साइन कर देने। आज जनाब साफी और ओपोजिशन जो है वो इस पे एहतजाज भी करती रही और साफियों की जानिब से कहा गया कि जनाब हम इसकी अपील में भी जाएंगे। अब अपील किसके सामने जाएगी? अपील जाएगी तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में करेंगे, तो वहां पे आमिर फारूक साहब हैं जो संभाल लेंगे। और उसके बाद आईनी मामला है और अगर ये सुप्रीम कोर्ट में भी जाता है तो फिर अमीनुद्दीन खान साहब आइन के चैंपियन वो इसको देखेंगे। तो जनाब वो इस अपील का क्या ही करेंगे, सबको पता है। तो खैर बिल ये अब बन गया है जनाब और खबरें आपको बड़ी अच्छी अच्छी सुनने को मिला करेंगी अब। और अच्छी खबरें मतलब आपने मुल्क के अंदर तनकीद का हक लोगों से ले लिया। आर्टिकल 19 है गालिबन और 19A है जिसमें राइट टू इंफॉर्मेशन का भी है और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन भी है। दोनों चीजों को जनाब छीन लिया गया है और अब हर बंदा जो है वो वही बात करेगा जो किसी को बुरी ना लगे, किसी को मतलब हुकूमत को या ताकतवर हल्कों को बुरी ना लगे, वही बातें अब की जाएंगी। तो जनाब आज इस पे मोहम्मद मालिक साहब ने भी कहा कि फेक न्यूज जो है इसका अभी तक डिफाइन नहीं किया गया, फेक न्यूज को डिफाइन करना चाहिए। और फिर साथ बातें ये कि
جتنا ذلت کا سامنا صحافیوں کو کرنا پڑے گا نا گرفتار ہونے تک بھی، جس طرح ان کو بلیک میل کیا جائے گا اداروں کی جانب سے، اور پھر اپیل جو ہے وہ اب ٹریبیونلز میں صرف ٹریبیونلز فیصلہ کریں گے، اور ٹریبیونلز بھی سرکار بنائے گی، پھر اپیل صرف سپریم کورٹ میں ہوگی، اور سپریم کورٹ میں 1.5-2 سال تو ویسے ہی نکل جاتے ہیں، اور پھر اگر وہ صحافی بے گناہ ہوا تو 2 سال کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو یہ جناب صحافی جو ہے وہ اپنی جگہ پہ احتجاج کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے بھی آج اس بات پہ گفتگو کی ہے ڈیلا جیل میں، اور انہوں نے کہا کہ مہذب دنیا میں حد تک عزت کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے، یہ ایک سول لائبلٹی ہے، لیکن پاکستان میں پیکا کا کالا قانون منظور کر کے جو حد تک عزت کی سزا ہے 5 سال کر دی گئی ہے۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ سرکاری محکموں کی توہین پر بھی سزا سنائی جا رہی ہے۔ برطانیہ سمیت تمام ترقی یافتہ ممالک میں حد تک عزت کی سزا جرمانے کے طور پر دی جاتی ہے، کیونکہ دنیا جمہوری اقدار اور اظہار آزادی رائے کو لے کر آگے کی طرف بڑھ رہی ہے، لیکن پاکستان میں ایسے جمہوری قوانین منظور کر کے جمہوری اقدار کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، آزادی اظہار رائے اور آزادی صحافت کا قتل کیا جا رہا ہے۔ اس سب کا مقصد یہی ہے کہ 8 فروری کی مینڈیٹ چوری سے لے کر عوام کے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنے تک، 9 مئی فالس فلیگ سے 26 نومبر قتل عام تک جو بھی ظلم و بربریت کی گئی ہے، اس پر کسی کو آواز اٹھانے کی جرت نہ ہو۔ اس کٹ پتلی حکومت نے سوائے غیر قانونی ترامیم کے ذریعے عوامی بنیادی حقوق کی توہین کرنے کے کوئی دوسرا کارنامہ نہیں کیا۔ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کے پر کاٹے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سینئر ججز کی موجودگی کے باوجود باہر سے چیف جسٹس کی تقرری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو قاضی فاضی صاحب پارٹ 2 ثابت ہوگا۔ ہم اس طرح ججز کی تقرری کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ مطلب جسٹس عامر فاروق صاحب نے اگر سپریم کورٹ آف پاکستان جانا ہے تو محسن اختر کیانی صاحب تو وارے میں نہیں ہے، پھر ان کی جگہ جناب کوئی باہر سے جج لے کے آنا پڑے گا۔ چیف الیکشن کمیشنر کے عہدے کی تقرری پر بھی میرٹ کی بنیادوں پر ہونی چاہیے، ورنہ سکندر سلطان راجہ جیسے گھنونے کردار جنم لیتے ہیں جو عوام کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی خدمت کا فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ سکندر سلطان راجہ آرٹیکل 6 کا مستحق ہے، کیونکہ اس نے عوام کا مینڈیٹ دن دہاڑے چوری کر کے فارم 47 کی حکومت کی صورت کاری کی۔ 8 فروری کو ملک بھر میں یوم سیاہ منایا جائے گا۔ اس دن عوامی مینڈیٹ پر شب خون مارا گیا تھا، پہلے انتخابات کو ملتوی کر دیا گیا، 9 مئی کا ڈرامہ رچایا گیا، تحریک انصاف کو کچلا جا سکے۔ اس کے باوجود عوام نے جو جوک در جوک نکل کر تحریک انصاف کو ووٹ ڈالے، مگر نتائج کو بے شرمی اور بے دردی سے بدل دیا گیا۔ پھر جناب مزید انہوں نے بہت لمبی گفتگو تھی عمران خان صاحب کی، انہوں نے کہا کہ جناب حکومت مذاکرات کی صورت میں ڈھونگ رچا رہی تھی، اس سے ان کے اپنے چہرے عیاں ہوئے ہیں، یہ کبھی نہیں چاہیں گے جوڈیشل کمیشن بنے اور 9 مئی یا 26 نومبر کی تحقیقات جو ہیں وہ سامنے ہیں۔ پھر جناب عمران خان صاحب نے کہا کہ قرآن میں امر بالمعروف اور نہی المنکر کا بار بار ذکر آیا ہے کہ اچھائی کا ساتھ دو اور برائی کے خلاف ڈٹ جاؤ۔ جمہوریت کی بنیاد پر جمہوریت کی بنیاد ہی اخلاقیات کی بنیاد پر ہے۔ اس کے بعد جناب خان صاحب نے ٹھیک ٹھاک ان کو رگڑا دیا، اور یہ انہوں نے آج پیکا ایکٹ پہ بھی گفتگو کی، جو بل اب منظور کر لیا گیا، باقاعدہ یہ ترمیم ہو چکی ہے، اور اب جو ایگزیکٹوز ہیں انہی کے ہاتھ میں وہ ٹریبیونلز ہیں، وہی صحافیوں کی نیت کا بھی اندازہ لگائیں گے۔ تو خبریں جو ہیں وہ آپ کو ویسے ہی سننے کو زیادہ تر ملا کریں گی کہ جناب مریم نواز صاحبہ چھا گئی ہیں، طلال چودھری صاحب نے کوئی نیا تجربہ کر دیا، کوئی نئی تنظیم سازی کا ریکارڈ بنا دیے، اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے اتنے اچھے ایس ایچ او ٹرینڈ کیے ہیں کہ جو ایک ایس ایچ او سے پورا انہوں نے شہر سنبھال لیا۔ تو ایسی خبریں آپ کو سننے کو ملا کریں گی کہ جناب شہباز شریف صاحب نے ایسا کشکول اٹھا لیا کہ اس کے اندر خود ہی سے پیسے جو ہیں وہ آنے شروع ہو جاتے ہیں، فورن ایڈ بیرونی امداد جو ہے وہ خود ہی سے آنی شروع ہو جاتی ہے، اور لوگوں پہ اب قرضہ بھی کوئی نہیں چڑھے گا۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔